बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के न्यूज़ स्टूडियो से मैं हूं अदील मुमताज़। नज़र डालेंगे हेडलाइंस पर। चेयरमैन PTI इमरान खान की गिरफ्तारी एक बार फिर टल गई। बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल कर दिए। जस्टिस ज़हीरुद्दीन काकड़ ने अफ्रीकैन को नोटिस जारी कर दिए। अदालत ने इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी 2 हफ्ते के लिए मुअत्तल की। कोयटा पुलिस की टीम वारंट गिरफ्तारी की तामील कराने लाहौर पहुंची थी। कोयटा के जुडिशल मजिस्ट्रेट ने गुज़श्ता रोज़ वारंट गिरफ्तारी जारी किए थे। कोयटा में इमरान खान पर इदारों के खिलाफ बयानबाजी का मुकदमा दर्ज है। मरियम नवाज के खिलाफ बगावत का मुकदमा दर्ज करने की दरख्वास्त सक्कर की मुकामी अदालत ने महफूज फैसला सुना दिया। तहरीक इंसाफ के ज़िले सदर ने मरियम नवाज के खिलाफ दरख्वास्त दायर की थी। मुस्लिम लीग नून का फैसलाबाद में वर्कर कन्वेंशन। मरियम नवाज कुछ देर बाद वर्कर से खिताब करेंगी। अलफतह ग्राउंड में पिंडाल सज गया, कारकुनान भी पहुंच गए। मरियम नवाज कल फैसलाबाद के तंजीमी इजलास की सदारत भी करेंगी। नैब मुकदमात खत्म नहीं, फोरम तब्दील हो रहा है। वफाकी वजीर आजम नज़ीर तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। जो मुकदमात नैब के दायरा इख्तियार में नहीं वो मुतलका इदारों को भिजवाए जा रहे हैं। वफाकी काबीना ने नैब आर्डीनेंस में तरमीम की मंजूरी दी। इमरान खान ने यही तरामीम वज़रिया आर्डीनेंस की थी और इमरान खान दीगर लोगों से मिलना चाहते हैं, सियासी जमातों से नहीं। रहनुमा पीपल्स पार्टी रज़ा रबानी कहते हैं कि मुज़ाकरात पर यकीन रखते हैं, ताली एक हाथ से नहीं बजती। पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना इमरान खान का एजेंडा है। इमरान खान चाहते हैं हर इदारा उनकी उंगलियों पर नाचे। हेडलाइंस आपने जानी, अब रुख करते हैं तफसीली खबरों की जानिब। आपको बताएं कि रेस्क्यू 1122 बकर के तमाम कंट्रोल रूम स्टाफ को जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर स्केल 12 पर तरक्की दे दी गई। डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर इंजीनियर मोहम्मद उबैदुल्ला खान ने तरक्की पाने वालों को रैंक लगाए और मुबारकबाद देते हुए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। मजीद अहवाल बता रहे हैं राना अमजद बोबी। रेस्क्यू 1122 बखर के तमाम कंट्रोल रूम स्टाफ को जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर GCO स्केल 12 में तरक्की दे दी गई। तरक्की पाने वाले रेस्क्यू एहलकारों के एजाज़ में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर इंजीनियर मोहम्मद उबैदुल्ला खान ने तरक्की पाने वाले रेस्क्यूअर्स को शोल्डर रैंक लगाए और मुबारकबाद देते हुए नए ख्वाहिशात का इजहार किया। इस मौके पर उन्होंने तरक्की पाने वाले रेस्क्यू एहलकारों से खिताब करते हुए कहा कि तरक्की मिलने से आपकी जिम्मेदारी मज़ीद बढ़ गई है। इस हवाले से वो आइंदा भी इस जान फशानी और लगन से अपने काम को सर अंजाम देंगे और अपने मुल्क को कौम की भरपूर खिदमत करेंगे। तकरीबन बतौर मेहमान ख़ास इंटरनेशनल शोहरत याफ्ता शख्सियत अहमद अली जोहरी ने तिलावत कुरान पाक से शुरका के कलूब को मुनव्वर किया। तकरीब में कंट्रोल रूम इंचार्ज शहजाद अहमद, रेस्क्यू एंड सेफ्टी ऑफिसर मोहम्मद आसिफ जलाल, सीनियर अकाउंटेंट मोहम्मद सफदर, तजम्मुल हुसैन TMI, कैसर हयात वर्कशॉप इंचार्ज बिलाल हुसैन पवार, मीडिया कोऑर्डिनेटर अब्दुल रशीद 1350, सीनियर स्टोर कीपर, तमाम इंचार्ज समेत दीगर रेस्क्यू अफसरान व एहलकारों ने शिरकत की। इस मौके पर तरक्की पाने वाले रेस्क्यूअर ने खुशी का इजहार करते हुए बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने का अज़म किया और प्रमोशन तकरीब के इनेकाद पर रेस्क्यू मैनेजमेंट का शुक्रिया अदा किया। कैमरामैन इजाज हुसैन के साथ राना अमजद बोबी, ब्यूरो चीफ A1 TV बखर। बिरिया रोड के करीब गांव नबड़बट्टी के सामने तेज रफ्तार ट्रालर का मोटरसाइकिल सवारों को टक्कर, तसादुम के नतीजे में 2 कम उम्र लड़के जाँ बाक हो गए। दोनों कम उम्र लड़के नादिर अली मोहम्मद अजीम कलोड़ो गांव मोहम्मद कलोड़ो के रिहायशी थे। 16 साला वसीम वाल सिकंदर अली कलोड़ो भी तसादुम के नतीजे में जाँ बाक हो गए। एम्बुलेंस की अदम दस्तियाबी के बायस लवाहिकीन ने लाशें ट्रैक्टर ट्राली पर उठाकर अस्पताल पहुँचा दी। सिकंदर कलोड़ो के वालिद का कहना था कि बेटा वसीम और भाई नादिर अली गांव भिरिया सिटी से नौशहरों फरोज गाड़ियों के मैकेनिकल काम सीखने के लिए जा रहे थे कि पीछे से आने वाली तेज रफ्तार गाड़ी की टक्कर से जाँ बाक हो गए। तेज रफ्तार ट्रेलर का ड्राइवर मोटरसाइकिल सवार लड़कों को टक्कर मारकर ट्रेलर समेत मौके से फरार हो गया। ठट्टा में नून लीग और PDM की क़यादत मुल्क में PTI की मकबूलियत से खौफजदा हैं।
پاکستان تحریک انصاف سندھ کے پارلیمانی لیڈر خرم شیرزمان کی سول اسپتال مکلی کے دورے کے بعد میڈیا سے گفتگو۔ پی ٹی آئی پارلیمانی لیڈر سندھ اسمبلی خرم شیرزمان، ارکان اسمبلی ڈاکٹر عمران شاہ، ڈاکٹر سنجے اور دیگر نے سول اسپتال مکلی ٹھٹہ کا اچانک دورہ کیا، میڈیکل شعبے میں استعمال ہونے والی مشینری کا بھی جائزہ لیا اور کہا کہ پورے ڈسٹرکٹ کے لیے اسپتال میں صرف 2 ایمبولینس ہیں جو کہ باعث تشویش ہے، کوئی بھی سہولیات میسر نہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے پارلیمانی لیڈر سندھ اسمبلی خرم شیرزمان نے مزید کہا کہ شہباز شریف بگوڑے نواز شریف کو واپس کیوں نہیں لاتے، پی ڈی ایم کی حکومت بالکل ناکام ہو چکی ہے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ سکر کی سیشن عدالت نے مریم نواز کے خلاف دائر درخواست خارج کر دی۔ مریم نواز کی جانب سے اداروں کے خلاف بیان بازی کیس میں عدالت نے وکیل زہیر بابر کی جانب سے مریم نواز کے خلاف دائر درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ سکر کی عدالت نے مریم نواز کے خلاف دائر درخواست خارج کر دی۔ پی ٹی آئی کے وکیل کی جانب سے مریم نواز کے خلاف دائر درخواست جھوٹی تھی، انہیں جرمانہ ہونا چاہیے تھا۔ عدالت نے کہا ہے کہ یہ معاملہ ہمارے دائرہ اختیار میں نہیں، اس لیے درخواست خارج کی جاتی ہے۔ ٹول کے قریب تھانہ گڑھی حسن کی حدود کے نوائی گاؤں دورکھوسو کے مغوی بازیاب ہو کر گھر پہنچ گئے۔ 1.5 ماہ قبل اغوا ہونے والے گاؤں دورکھوسو کے رہائشی نوجوان حافظ سراج احمد کھوسو اور عبدالسمیع کھوسو مبینہ طور پر ڈکیتوں کو تاوان دینے کے بعد بازیاب ہو کر گھر پہنچے۔ علاقے میں افواہیں ہیں کہ نوجوانوں کے ورثاء کی جانب سے دونوں نوجوانوں کی بازیابی کے لیے ڈکیتوں کو تاوان دینے کے بعد ڈاکو نے انہیں چھوڑا۔ مغوی نوجوان رہائی کے بعد گھر پہنچے تو ورثاء میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ سکران میں چوروں اور ڈاکوں کا راج برقرار، سکران پولیس چوروں اور ڈاکوں کے سامنے بے بس نظر آ رہی ہے۔ سکران شہر سے چوروں نے تاجر برادری کی معزز شخصیت حاجی اسلم لغاری کی کپڑوں کی دکان کے تالے توڑ کر 20 سے 25 کپڑوں کے تھان چوری کر کے لے اڑے۔ دوسری جانب سکران کے نوائی گاؤں پیر پریال شاہ کے مدرسے میں یوسی فتح پور کے چیئرمین استاد محمد دین چانڈیو کو 4 مسلح افراد نے اسلحے کے زور پر یرغمال بنا کر تشدد کا نشانہ بنا کر تقریباً 33 لاکھ روپے چھین کر فرار ہو گئے۔ شہریوں کا کہنا ہے سکران میں چوری اور ڈکیتی کی واردات میں آئے روز اضافہ معمول بن چکا ہے، جبکہ پولیس صرف خاموش تماشائی کا کردار ادا کر رہی ہے۔ سرہاری کے قریب گاؤں مانو خان جمالی میں آگ لگنے سے 6 گھر جل کر راکھ ہو گئے۔ گاؤں مانو خان جمالی میں آگ لگنے سے حاجی خدا بخش بروئی کے 6 گھر جل کر خاک ہو گئے۔ متاثرہ خاندان نے میڈیا کو بتایا ہے کہ گندم کی کٹائی کرنے گئے تھے، بعد میں پتہ چلا کہ گھر میں آگ لگ گئی، گھر میں پڑا سارا سامان جل گیا۔ گاؤں والوں نے اپنی مدد آپ کے تحت آگ کو بجھایا۔ متاثرہ خاندان نے ڈی سی سانگڑ ای سی شہداد پور سے اپیل کی کہ ہماری داد رسی کی جائے۔ A1 ٹی وی کے نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی۔